बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तमाम मुसलमान बहन भाइयों को रमज़ान की बहुत बहुत मुबारक। आज 24 अप्रैल 2020 है। गुज़श्ता 24 घंटों की अपडेट आपके साथ शेयर करूंगा और सबसे पहले गैर मुल्कियों से मुतालिक एक खुशखबरी आपके साथ शेयर करूंगा कि यूट्यूब पर ज़्यादातर कमेंट्स में ये पूछा जाता है कि जो लोग वतन वापस जाना चाहते हैं, जो शाही फरमान जारी किया गया है उसके बाद कि हमारे पास अबशर अकाउंट नहीं है तो हम क्या करें, उससे रिलेटेड आपके साथ अपडेट सबसे पहले शेयर करता हूं। सऊदी अरब से वापस जाने के लिए अबशर अकाउंट लाजमी नहीं। सऊदी अरब के महकमा इमिग्रेशन एंड पासपोर्ट जवाज़ात ने वजारत दाखिला की जानिब से वापस जाने वालों के लिए शुरू की जाने वाली खसूसी मुहिम पर अमल दरामद का आगाज़ कर दिया है। जवाज़ात के रीजनल तर्जुमान ने उर्दू न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा कि वापसी के ख्वाहिशमंद तारकीन का डाटा जमा किया जा रहा है। बाद अज़ा मुतलका ममालिक से रब्ता करके वापस जाने के ख्वाहिशमंद की तादाद से इन्हें मुतला किया जाएगा ताकि इनके मुताबिक परवाज़ों का इंतज़ाम किया जा सके। महकमा पासपोर्ट ने तारकीन की सहूलत के लिए अपने मुल्क वापस जाने वालों की कैटेगरी में तवसी कर दी है। शाही फरमान में कहा गया है कि वापसी मुहिम के तहत वो अफराद जिन्होंने फाइनल एग्जिट री एंट्री वीज़े हासिल किए हुए हैं, इनके अलावा विजिट, टूरिस्ट या तिजारती विजिट और दीगर वीज़ों पर मुमलिकत आए हुए हैं, वो भी इस मुहिम से मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। जवासात की जानिब से मज़ीद कहा गया है कि वापसी की मुहिम में रजिस्टर्ड कराने के लिए लाजमी नहीं कि वापस जाने के ख्वाहिशमंद का अबशर अकाउंट हो। वापसी के रजिस्ट्रेशन के लिए जवाज़ात के मेन पेज पर अबशर की साइट ओपन की जाए, जहां अबशर अफराद के ब्राउज़ को क्लिक करने से अबशर का मेन सफ़ा खुल जाता है। वहां ओहदा का ऑप्शन मौजूद है जिसे क्लिक करने से सफ़र करने के ख्वाहिशमंद अफराद के लिए वो पेज खुल जाता है जहां मतलूबा मालूमात फीड करना है। मतलूबा मालूमात में अकामा नंबर या बॉर्डर रजिस्ट्रेशन नंबर, मोबाइल नंबर और तारीख़ पैदाइश का इंदराज करना होगा। अबशर सिस्टम खुदकार तरीके से आपकी दरख्वास्त वसूल करके एक कोड आपके मोबाइल पर अरसाल कर देगा जिसमें दरख्वास्त का नंबर दर्ज होगा। दनी असना मकामी वेब न्यूज़ अखबार 24 का कहना है कि ओहदा मुहिम इब्तदाई तौर पर चंद ममालिक के लिए शुरू की गई है, जिसमें पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, मिस्र, इंडोनेशिया और फिलिपाइन शामिल हैं। याद रखें, ओहदा से इस्तेफादे के लिए अबशर वेब का इस्तेमाल किया जाए। अबशर ऐप पर यह सहूलत फराम नहीं की गई। जवाज़ात का कहना है कि इस मुहिम से इस्तेफादे के लिए लाजमी है कि जवाज़ात में सफ़र करने वाले के फिंगरप्रिंट मौजूद हों। वाज़िया रहे, दुनिया भर की तरह सऊदी अरब में भी कोरोना वायरस की वजह से सफरी पाबंदियाँ आयद हैं, जिसकी वजह से बड़ी तादाद में लोग अपने वतन वापस नहीं जा सके। इन हालात के तहत सऊदी हुकूमत ने खसूसी तौर पर वापसी मुहिम का आगाज़ किया है। इस हवाले से मुकामी हुकाम और दीगर ममालिक से रब्ते करके इनके शहरियों की वापसी को जल्द अज जल्द यकीनी बनाने के लिए हंगामी इकदाम कर रहे हैं। इस ज़मन में फिलिपाइन के शहरियों की पहली परवाज़ गुज़श्ता रोज़ जद्दा से रवाना हो चुकी है। गैर मुल्कियों से मुतालिक दूसरी खुशखबरी आपके साथ शेयर करता हूँ कि वज़ीर ख़जाना ने यह कहा है कि इक़्तिसादी सरगर्मियाँ बहाल करने पर गौर। सऊदी अरब के वज़ीर ख़जाना ने कहा है कि सऊदी हुकूमत इक़्तिसादी सरगर्मियाँ बहाल करने की तजवीज़ पर गौर कर रही है। वज़ीर ख़जाना ने बुध को नए कोरोना वायरस की वबा से मुतल्लिक नए इक़्तिसादी हालात के हवाले से वीडियो कॉन्फ्रेंस की है। सऊदी ज़राए अबलाग के मुताबिक उन्होंने कहा है कि सऊदी हुकूमत सेहत आमा को नुकसान पहुँचाए बगैर इक़्तिसादी सरगर्मियाँ बहाल करेगी। इस हवाले से जायज़े तैयार किए जा रहे हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि कोरोना बहरान के नुकसानात का मुकाबला करने के लिए आलमी बरादरी के साथ मिलकर कोरोना की ताज़ा सूरत हाल पर नज़र रखे हुए हैं। शाह सलमान ने G20 के कायदीन से दरख्वास्त करके पहली हंगामी ऑनलाइन सरबराह कॉन्फ्रेंस तलब की थी। उन्होंने कहा कि कॉन्फ्रेंस के मौके पर G20 के कायदीन ने इस अज़म का इज़हार किया था कि तमाम ममालिक मिलकर वबा से पैदा होने वाले समाजी और इक़्तिसादी नुकसानात की तलाफ़ी करेंगे और मैशत की बहाली के लिए वाज़िया इक़दाम करेंगे। उन्होंने मज़ीद कहा कि ख़दशा है कि कोरोना बहरान कई माह तक चलेगा। मुमकिन है कि इससे पैदा होने वाले सेहत मसाइल 2020 के आखिर तक चलते रहें। हिफाजती इक़्तिसादी इक़दाम का ऐलान किया गया है, वो सब आर्जी हैं, इन पर अमल दरामद तेज़ी से किया जा रहा है।
انہوں نے مزید کہا کہ اگر صحت حالات نے اجازت دی تو حکومت اقتصادی سرگرمیاں بتدریج بحال کرے گی۔ سرگرمیوں کی بحالی کے حوالے سے احتیاط، مسلسل نگرانی اور ضروری فیصلے جلد کرنے کا اہتمام کیا جائے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ محفوظ زر مبادلہ کی بدولت سعودی عرب بحران کا مقابلہ مضبوط پوزیشن کے ساتھ کرنے میں کامیاب رہا ہے۔ وزیر خزانہ نے اطمینان دلایا کہ سعودی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کی صحت سلامتی سعودی حکومت کی پہلی ترجیح ہے۔ وائرس سے نمٹنے کے لیے صحت کے شعبے کو 47 ارب ریال کا اضافی بجٹ دیا گیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ سعودی معیشت کو کرونا کی وجہ سے آمدنی میں کمی کا چیلنج درپیش ہے۔ سرکاری اخراجات درپیش چیلنجوں کو مد نظر رکھتے ہوئے متوازن انداز میں کر رہے ہیں۔ ہماری کوشش ہے کہ عوام اس بحران سے معاشی طور پر متاثر نہ ہوں۔ مزید کہا کہ محفوظ اثاثوں سے 110 سے 120 ارب ریال سے زیادہ نکالنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ جدہ کورونا کے مریضوں کے لیے روبوٹ کی خدمات۔ جدہ کے کنگ عبداللہ میڈیکل کمپلیکس میں کرونا وائرس سے متاثرہ مریضوں کی صحت کی نگرانی کے لیے میڈیکل روبوٹ کی خدمات حاصل کر لی گئی ہیں۔ عرب نیوز میں شائع ہونے والی خبر کے مطابق اس روبوٹ میں ہائی ٹیکنالوجی سسٹم ہے جس کے استعمال سے کرونا وائرس کے مشتبہ مریض کا ٹیسٹ اور تشخیص کی جا رہی ہے۔ روبوٹ کے استعمال کا مقصد اسپتال کے عملے یا دیگر افراد میں کرونا وائرس کے پھیلاؤ کو ممکنہ حد تک روکنا ہے۔ روبوٹ میں طبی آلات کا استعمال کیا گیا ہے جس سے وائرس میں مبتلا مریض کے جسم کا درجہ حرارت اور دیگر ٹیسٹ کے لیے عام طبی آلات کے استعمال کو کم کرنے میں مدد ملے گی۔ اسٹیتھوسکوپ کی بجائے اس روبوٹ سے آنکھ اور کان کے ذریعے معائنہ کرنے کے لیے خصوصی کیمرے استعمال کیے گئے ہیں۔ روبوٹ ایسی ڈیوائس بھی استعمال کر رہا ہے جو نرسنگ سٹاف کو متاثرہ مریض کی مجموعی صورتحال کے بارے میں آگاہ رکھتی ہے۔ ریڈیوگرافک امیجز کے ساتھ طبی مشاورت کی فراہمی، دیگر علامات کو جانچنے میں روبوٹ کے ذریعے مدد لی جا رہی ہے۔ سمارٹ فون پر ایپلیکیشن کا استعمال کر کے کسی بھی مقام سے مریض کی مکمل فائل اور صورتحال پر نظر رکھی جا سکتی ہے۔ میڈیکل یا نرسنگ عملہ اسپتال کے اندر یا باہر کسی بھی جگہ سے بہترین طبی خدمات فراہم کرنے کے لیے تیزی سے رابطہ کر سکتا ہے۔ روبوٹ کے استعمال کا مقصد نرسنگ عملے کے علاوہ دیگر مریضوں کو بھی کرونا وائرس سے بچاؤ اور حفاظتی اقدامات کے تحت مریضوں کو طبی آلات اور دستیاب ادویہ کی فراہمی ہے۔ کرفیو کی خلاف ورزی کرنے والوں کی سزا کیا ہوگی؟ سعودی عرب میں مختلف مقامات سے متعدد سعودی شہری اور مقیم غیر ملکی کرفیو کی خلاف ورزی اور بعض سیکورٹی اہلکاروں پر حملے کی رپورٹنگ پر حراست میں لیے گئے ہیں۔ یہ سوال کیا جا رہا ہے کہ کرفیو کی خلاف ورزی پر حراست میں لیے جانے والوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جا رہا ہے۔ اخبار 24 کے مطابق پبلک پروسیکیوشن کے ترجمان نے کرفیو کی خلاف ورزی اور بعض سیکورٹی اہلکاروں پر حملوں کی رپورٹوں پر حراست میں لیے گئے افراد کے حوالے سے سوالات کے جوابات دیے ہیں۔ پبلک پروسیکیوشن کے ترجمان نے بتایا کہ جن لوگوں کو کرفیو کی خلاف ورزی پر گرفتار کیا گیا ہے ان پر فوجداری قانون لاگو ہوگا۔ قانون اجازت دے گا تو انہیں رہا کر دیا جائے گا، اگر قانون انہیں حراست میں رکھنے کے لیے کہے گا تو انہیں حراست میں ہی رکھا جائے گا۔ پبلک پروسیکیوشن کے ترجمان نے سیکورٹی اہلکاروں پر حملہ آوروں سے متعلق سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ اس قسم کے واقعات بہت کم ہوتے ہیں۔ مقامی شہری اور مقیم غیر ملکی سیکورٹی اہلکاروں کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ تاہم یہ بات مد نظر رکھی ہے کہ سیکورٹی اہلکاروں کی گاڑیوں اور ان کی مشینوں پر حملہ بڑا جرم ہے، اس کی سزا سخت ہے۔ پبلک پروسیکیوشن کے ترجمان نے مزید بتایا کہ وطن عزیز مقامی شہریوں، مقیم غیر ملکیوں اور سیکورٹی اہلکاروں کی سلامتی سرخ نشان ہے جسے عبور کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ جس نے سیکورٹی اہلکار پر حملہ کیا، پبلک پروسیکیوشن اسے عبرتناک سزا دینے کا مطالبہ کرے گا۔ تو ناظرین، یہ تھی 24 اپریل 2020 سعودی عرب کی گزشتہ کچھ اپڈیٹس جو آپ کے ساتھ شیئر کی گئی۔ اس میں سب سے زیادہ پوچھا جانے والا سوال کمنٹ باکس میں یہ تھا کہ ابشر کا اکاؤنٹ کیسے بنایا جائے۔ تو ناظرین، ابشر کا اکاؤنٹ بنانا ضروری نہیں ہے۔ جیسا کہ میں نے پہلی نیوز میں یہ بتایا کہ آپ ویب پر جا کر وہاں سے ایزیلی جو ہے وہ فارم حاصل کر سکتے ہیں اور اسے جمع کروا سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ طریقہ نہیں آتا تو آپ اپنے کسی دوست سے یا کسی عزیز سے ریکویسٹ کر کے یہ طریقہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے۔ رمضان المبارک میں ہمیں اپنے دعاؤں میں لازمی یاد رکھیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ چینل لازمی سبسکرائب کر لیں، بیل کا بٹن لازمی دبائیں اور ویڈیو لازمی لائک کر لیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔